अस्सलाम वालेकुम, खुश आमदीद, मरहबा। मैं हूं सदीका। आप देख रहे हैं मेरा चैनल सऊतुल कुरान सफवान। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि खैरियत से होंगे। सबसे पहले हम दुरूद शरीफ पढ़ लेते हैं। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलिहि व अस्हाबिहि व बारिक वसल्लम। इससे पहले लेसन में अल्लाह ताला ने मुखालिफिन के कुरान के बातिल ख्यालात को रद्द किया। उनका ख्याल ये था कि अगर ये कुरान पाक अल्लाह की किताब होता तो इसमें इतनी हकीर चीज़ों का जिक्र न किया जाता। तो अल्लाह ताला ने फरमाया कि जब किसी हकीर चीज़ की मिसाल देनी हो तो हकीर चीज़ के ज़रिए से ही मिसाल दी जाती है, और अल्लाह ताला इस बात से नहीं शर्माता। स्टार्ट करते हैं हम आज का लेसन। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। पनाह मांगती हूँ अल्लाह से शैतान मरदूद के शर से। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करती हूँ अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। कैफ तकफुरून बिल्लाहि व कुंतुम अमवातन फअहयाकुम। कैफा कैसे, तकफुरून तुम इनकार करते हो, बिल्लाहि अल्लाह का, व कुंतुम अमवातन और तुम बेजान थे, फअहयाकुम फिर उसने तुमको जिंदगी दी, सुम्मा युमीतुकुम फिर तुमको मारेगा, सुम्मा युहयीकुम सुम्मा इलैहि तुरजऊन फिर तुमको मारेगा, मौत देगा, सुम्मा युहयीकुम फिर तुमको दोबारा जिंदा करेगा, सुम्मा इलैहि तुरजऊन फिर उसकी तरफ तुम दोबारा लुटाए जाओगे। अब अल्लाह ताला फरमाते हैं कि तुम कैसे इनकार करती हो, उसके एहसानात को भुला देती हो, यानी अल्लाह के एहसान जो है इनको भुला देती हो और गैरों का कलमा पढ़ती हो, हालांकि इस पर तुम्हारे लिए वाज़िया दलाइल मौजूद हैं कि एक अल्लाह ही की जात की इबादत करनी चाहिए। अब इस आयत में उन खास जो है वो नेमतों का जिक्र किया जो हर इंसान की जात और नफ्स के अंदर मौजूद हैं, कि पहले वो बेजान जर्रात की सूरत में था, फिर उसमें अल्लाह ताला ने जिंदगी पैदा फरमाई। अतकफुरूना कैसे इनकार करते हो अल्लाह का। अब यहाँ बजाय अल्लाह का इनकार तो नहीं किया उन लोगों ने, मगर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इनकार को अल्लाह का इनकार करार देकर ऐसा खिताब किया गया। अब यहाँ पे अमवातन का, अमवात मैयत की जमा है, इसका मानी है मुर्दा और बेजान चीज। कि इंसान अपनी असल हकीकत पर गौर करे तो मालूम होगा कि उसके वजूद की इब्तदा वो बेजान जर्रात हैं जो जमी हुई चीजों की शक्ल में है, कुछ बहने वाली चीजों की शक्ल में है, कुछ गुजाओं की सूरत में है, दुनिया में फैले हुए हैं। कि अल्लाह ताला ने इन बेजान जर्रात को कहाँ कहाँ से जमा फरमाया, फिर उनमें जान डाली और उनको जिंदा इंसान बना दिया। सुम्मा युमीतुकुम सुम्मा युहयीकुम, यानी उसने पहली मर्तबा तुम्हारे बेजान ज़रात को जमा करके उनमें जान पैदा की, फिर तुम्हें उसने दुनिया में भेजा, एक उम्र का वक्त मुकर्रर किया तुम्हारा कि तुम्हारी इतनी उम्र होगी, फिर वो वक्त तुम्हारा जब पूरा होगा तो तुमको दोबारा मौत देगा, फिर एक अरसे के बाद क्यामत में इसी तरह तुम्हारे जिस्म के बेजान जर्रात को जमा करके तुम्हें दोबारा जिंदा करेगा। जिस तरह उसने पहली मर्तबा तुम्हें बेजान जर्रात से जमा करके जिंदगी डाली, तो क्यामत वाले दिन भी तुम्हारे बेजान जर्रात को जमा करके वो तुम्हारी इस बेजान जिंदगी देगा तुमको। अब यहाँ पे अल्लाह ताला ने फरमाया कि ये जो मौत है ये भी तुम्हारे लिए नेमत है। जिंदगी का नेमत होना तो समझ आता है, लेकिन मौत इंसान के लिए कैसे नेमत है। अब यहाँ पे सबसे पहले जो जिक्र किया कि हमने तुम पर एहसान किया, तुम्हें जिंदगी दी। जिंदगी तो इंसान के लिए ऐसे नेमत है कि दुनिया आखिरत जमीन और आसमान की जितनी नेमतें इंसान को हासिल हैं वो सब उस जिंदगी पर मौकूफ है। जिंदगी ना हो तो किसी नेमत से फायदा नहीं उठा सकता। जिंदगी का नेमत होना तो समझ आता है, मगर इस आयत में मौत को जो नेमतों की फरिस्त में शामिल किया कि मौत भी नेमत है, तो वो ये मतलब है कि ये दुनिया की जो मौत है ये दरवाजा है उस हमेशगी वाली जिंदगी का, जिसके बाद मौत नहीं आएगी।
یعنی جب دنیا میں انسان کو موت آتی ہے تو اس کے بعد اس کو دوبارہ زندہ کیا جاتا ہے، تو یہ ایک دروازہ ہے اس کے لیے کہ وہ اس دروازے کے ذریعے ہمیشگی والی زندگی میں جائے گا۔ والذی خلق لکم ما فی الارض جمیعا، والذی وہی ذات پاک ہے، خلق لکم اس نے بنایا تمہارے لیے، ما فی الارض جو کچھ زمین میں ہے، جمیعا سارے کا سارا، پیدا کیا تمہارے لیے جو کچھ زمین میں ہے سارے کا سارا۔ ثم استوى إلى السماء فسواهن سبع سماوات، ثم استوى، ثم پھر استوى متوجہ ہوا، إلى السماء آسمان کی طرف، فسواهن برابر کر دیا ان کو، سبع سات سماوات آسمانوں میں، وَهُوَ بِكُلِّ شَيْءٍ عَلِيمٌ وہ ہر چیز کو جاننے والا ہے۔ اللہ وہ ہے جس نے پیدا کیا تمہارے لیے جو کچھ زمین میں ہے سب کا سب۔ یہ اس نعمت عامہ کا ذکر ہے جس میں تمام انسان حیوانات سب شریک ہیں، یعنی اللہ کی یہ ایسی نعمت ہے کہ سب اس سے فائدہ اٹھا رہی ہیں۔ دنیا میں کسی انسان کو جو نعمت حاصل ہوئی ہیں یا ہو سکتی ہیں وہ زمین کے ذریعے سے ہی ہیں، کیونکہ انسان کی غذا، لباس، مکان، جتنی بھی نعمتیں ہیں ان سب کا جو پیداوار ہے وہ ساری زمین ہی ہے، تو اس لیے زمین کا ذکر کر کے اس میں ساری نعمتوں کو شمار کر دیا۔ ثم استوى الى السماء، استوا کا معنی سیدھا ہونے کے ہیں، مراد یہ ہے کہ زمین کی پیدائش کے بعد اللہ تعالیٰ نے آسمانوں کی پیدا کرنے کا ارادہ فرمایا، یہاں تک کہ 7 آسمانوں کو اللہ تعالیٰ نے پیدا یعنی ان کی تخلیق کر کے ان کو بنا دیا۔ وہی ہر چیز کا جاننے والا ہے، اس لیے اللہ تعالیٰ کے لیے کائنات کو بنانا کوئی مشکل نہیں ہے، یعنی اللہ تعالیٰ نے جو کائنات بنائی، زمین و آسمان بنائے، یہ اللہ کے لیے کوئی بنانا مشکل کام نہیں ہے۔ تو اس لیے پھر آگے فرمایا کہ دنیا کی کوئی چیز ایسی نہیں ہے کہ جس سے انسان کو کسی نہ کسی صورت میں فائدہ پہنچتا ہو، خواہ یہ فائدہ دنیا میں استعمال کرنے کا ہو یا آخرت کے لیے اس کے لیے عبرت حاصل کرنے کا ہو۔ بہت سی چیزوں کا فائدہ انسان محسوس کرتا ہے، جیسے اس کی غذا ہے، دوا میں استعمال کرتا ہے، براہ راست اس کی چیزیں کام آتی ہیں۔ بہت سی چیزیں ایسی ہیں کہ انسان کو ان کا فائدہ پہنچتا ہے مگر اس کو خبر بھی نہیں ہوتی۔ تو امید ہے کہ آج کا لیسن آپ کو سمجھ آ چکا ہوگا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن کو سمجھنے، اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو ایمان کی بہترین حالت میں صحت اور عافیت کے ساتھ ہمیشہ خوش رکھے۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ اپنی سسٹر کو اجازت دیجیے، نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ، فی امان اللہ۔